बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आप सबका। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हर दुख तकलीफ़ परेशानी से बचाए और दुनिया और आखिरत के हर इम्तिहान में कामयाबी अता फ़रमाए। आमीन सुमा आमीन। डियर स्टूडेंट्स, आज हम क्लास 9 की इंग्लिश का यूनिट नंबर 11 नॉइज़ इन द एनवायरनमेंट पढ़ेंगे। इससे पहले हमने जितने भी यूनिट स्टडी किए हैं उन तमाम लेक्चर्स की वीडियो इसी चैनल KNTD अकेडमी पर मौजूद है। अगर आपने अभी तक वो लेक्चर्स अटेंड नहीं किए तो आप ज़रूर इस चैनल KNTD अकेडमी को विजिट करें और अपने मुताल्लिका लेक्चर की वीडियो ज़रूर वॉच करें। मुझे उम्मीद है कि ये तमाम लेक्चर्स आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो आइए आज का हम लेसन स्टार्ट करते हैं, जो कि है नॉइज़ इन द एनवायरनमेंट। नॉइज़ यानी शोर, एनवायरनमेंट मीन्स माहौल, यानी माहौल में शोर। तो डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले कि हम आगे ये लेसन पढ़ना शुरू करें, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने सामने अपने टेक्स्ट बुक खोल करके रखें और एक लेड पेंसिल अपने हाथ में रखें, ताकि मैं जितने भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स की मीनिंग आपको बताऊं वो आप साथ साथ लिखते जाएं। क्योंकि ये जो ट्रांसलेशन का क्वेश्चन है ये कंपलसरी क्वेश्चन है, आप इसे स्किप नहीं कर सकते और आपकी इसकी बहुत अच्छी सी प्रिपरेशन होनी चाहिए। और अच्छी प्रिपरेशन उसी सूरत में मुमकिन है जब आपको हर वर्ड के मीनिंग बहुत अच्छी तरह से याद हों। तो आइए अब हम ये लेसन स्टडी करना शुरू करते हैं। नॉइज़ पोल्यूशन इज़ डिफाइंड एज एनी फॉर्म ऑफ नॉइज़। नॉइज़ पोल्यूशन यानी शोर की आलूदगी इज़ डिफाइंड, बयान की जाती है, वाज़ेह की जाती है। एनी फॉर्म कोई भी सूरत, कोई शक्ल, ऑफ नॉइज़ शोर की, यानी शोर की आलूदगी से मुराद है शोर की कोई भी शक्ल। दैट डिस्टर्ब्स द नॉर्मल फंक्शनिंग ऑफ लाइफ। डिस्टर्ब्स का मतलब है मदाखलत करना या दरहम बरहम करना। नॉर्मल यानी मामूल की, फंक्शनिंग कारकर्दगी, यानी शोर की कोई भी किस्म। शोर की आलूदगी से मुराद क्या है? शोर की कोई भी किस्म जो कि ज़िंदगी की मामूल की कारकर्दगी को दरहम बरहम करती है, वो शोर की आलूदगी कहलाती है। इफ़ लेफ्ट अनचेक्ड, अनचेक्ड यानी बग़ैर जांच पड़ताल के, चेक किए बग़ैर, अगर इसको चेक किए बग़ैर ही छोड़ दिया जाए, इस पर काबू ना पाया जाए, इट कैन हैव सीरियस इफ़ेक्ट ऑन द माइंड एंड बॉडी ऑफ ह्यूमंस। तो सीरियस यानी ख़तरनाक या संजीदा, इफ़ेक्ट असरात। तो अगर शोर की आलूदगी पर काबू ना पाया जाए, इसको कम ना किया जाए, तो ये इंसान के जहन और जिस्म पर बहुत ही बुरे असरात मुरतब कर सकती है। Noise pollution is one of the biggest source of discomfort, stress and nuisance in Pakistan. बिगेस्ट सोर्सेज सबसे बड़े ज़रा है। डिस्कम्फर्ट बेआरामी, तकलीफ़, परेशानी। स्ट्रेस जहनी तनाव। न्यूजेंस का मतलब है वबाल जान या जिस्मानी तकलीफ़। तो शोर की आलूदगी पाकिस्तान में बेआरामी, जहनी तनाव और जिस्मानी तकालीफ के सबसे बड़े ज़राए में से एक है। इन अर्बन एरियाज़ एंड बिग सिटीज़, अर्बन एरियाज़ यानी देही इलाके, गांव देहात के इलाकों में और बड़े शहरों में नॉइज़ पोल्यूशन हैज़ रीच टू अ डेंजरस लेवल। डेंजरस लेवल ख़तरनाक सतह। तो शहरी इलाके हों चाहे गांव देहात हो, वहाँ पर शोर की जो आलूदगी है वो ख़तरनाक सतह पर पहुँच चुकी है। फॉर इंस्टेंस, मिसाल के तौर पर, आज सर्वे मतलब जायज़ा, रिपोर्ट। किसका रिपोर्ट है? वो इस इदारे का नाम लिखा हुआ है यहाँ पर, बाय द पंजाब इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी। इसका क्या नाम है इस इदारे का? इदारा बराए तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात पंजाब, सूबा पंजाब का ये इदारा है, सॉरी। तो इस इदारे ने एक रिपोर्ट जारी की है, एक जायज़ा लिया, एक सर्वे किया, और उसने क्लेम्स यानी दावा करता है दैट के द लेवल ऑफ नॉइज़ इन लाहौर हैज़ रीच्ड 91 डेसिबल्स वेयर इज़ अ मैक्सिमम ऑफ 75 डेसिबल्स इज़ एक्सेप्टेबल। इस इदारे ने जो सर्वे किया और एक रिपोर्ट फिर शाया की, उसमें क्या उसने दावा किया कि लाहौर शहर में जो शोर की सतह है वो 91 डेसिबल पर पहुंच चुकी है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 75 डेसिबल काबिल कबूल है। डेसिबल्स क्या है? शोर नापने की इकाई है, यूनिट है ये शोर को नापने के लिए, मेजरमेंट के लिए। तो इतना ज़्यादा नॉइज़ पोल्यूशन में इजाफा हो गया लाहौर में 91 डेसिबल्स तक, जबकि रिकमेंडेड कितनी है, एक्सेप्टेबल कितनी है, वो है 75 डेसिबल्स। इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, अगर इससे ज़्यादा हो जाए तो वो ख़तरनाक बन जाती है। दिस मीन्स दैट द मेंटल एंड फिज़िकल हेल्थ ऑफ सो मैनी पीपल इज़ ऑलरेडी एट रिस्क। एट रिस्क यानी ख़तरे में होना। अब ये जो रिपोर्ट आई है इसका मतलब है कि जहनी और जिस्मानी सेहत कई लोगों की पहले ही ख़तरे में है। द मेजर कॉजेज़ ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन इन पाकिस्तान आर ट्रैफिक ऑन रोड्स, कंस्ट्रक्शन साइट्स,
केयरलेस यूज़ ऑफ इलेक्ट्रॉनिक अप्लाइंसेस एंड लाउड स्पीच पैटर्न्स। अब ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान में जो शोर की आलूदगी बढ़ रही है उसके बड़े बड़े असबाब कौन से हैं। मेजर बड़े कॉजेज़ असबाब पाकिस्तान में शोर की आलूदगी के बड़े असबाब हैं रोड ट्रैफिक ऑन रोड, सड़कों पर आमदोरफ्त यानी ट्रैफिक का एक हुजूम है, बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ हैं सड़कों पर, सड़कें छोटी हैं, ज़्यादा चौड़ी नहीं है, तो वहाँ पर अगर थोड़ी भी ट्रैफिक हो तो बहुत ज़्यादा लगती है, जिसकी वजह से वहाँ ट्रैफिक जाम हो जाता है, हॉर्न बजाते हैं और गाड़ियों के इंजन के अपने का भी शोर होता है, बस शोर ही शोर होता है। तो क्या है, सड़कों पर आमदोरफ्त, कंस्ट्रक्शन साइट्स यानी ऐसी जगह जहाँ पर तामीराती काम जारी है, साइट्स जगह कंस्ट्रक्शन तामीर। केयरलेस यूज़ ऑफ इलेक्ट्रॉनिक, केयरलेस यानी लापरवाह यूज़ इस्तेमाल इलेक्ट्रॉनिक बिजली के या बिजली से चलने वाले अप्लाइंसेस आलात यानी बिजली से चलने वाले जो आलात हैं उनका लापरवाही से इस्तेमाल तामीराती काम की जगहें और सड़कों पर आमदोरफ्त। और एक और चीज़ उन्होंने बताई है लाउड स्पीच पैटर्न यानी ऊंची आवाज़ में बात करने का जो अंदाज़ है, पाकिस्तान में नॉइज़ पॉल्यूशन के बड़े असबाब हैं। नॉइज़ कमिंग फ्रॉम डिफरेंट मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट यानी आमदोरफ्त, मोड ज़राए, जो शोर पैदा हो रहा है वो मुख्तलिफ ट्रांसपोर्ट के मुख्तलिफ ज़राए से पैदा होने वाला शोर, आई जैसा कि व्हीकल्स गाड़ियों का, एयरप्लेन्स हवाई जहाज़ों का, ट्रेन्स रेलगाड़ियों का, शिप्स बहरी जहाज़ों का, प्रूव्स टू बी हाईली स्ट्रेसफुल फॉर ह्यूमन कम्युनिटीज़ यानी ह्यूमन यानी इंसानी कम्युनिटीज़ आबादी यानी इंसानी आबादियों के लिए बहुत ज़्यादा जहनी दबाव स्ट्रेसफुल, बहुत हाईली बहुत ज़्यादा। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं बता रहे हैं वो गाड़ियाँ हैं, हवाई जहाज़, रेलगाड़ियाँ, बहरी जहाज़, ये तमाम के तमाम इंसानी आबादियों के लिए बहुत ज़्यादा जहनी दबाव का सबब बनते हैं। विद द पॉपुलेशन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इन अर्बन एरियाज़ यानी शहरी इलाके, डेवलपमेंट तामीर व तरक्की, ग्रोथ बढ़ोतरी, पॉपुलेशन आबादी यानी आबादी भी बढ़ रही है और इसके अलावा शहरी इलाकों में तामीर व तरक्की का काम भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। द वेहिकुलर ट्रैफिक हैज़ ऑलमोस्ट मल्टीप्लाइड, तो जहाँ आबादी बढ़ रही है और तरक्की भी हो रही है शहरी इलाकों में, वहाँ पर क्या है कि ट्रैफिक जो है ना, गाड़ियों का जो हुजूम है उसमें भी बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है, मल्टीप्लाइड इजाफा हो गया है। दिस हैज़ गिवन राइज टू नॉइज़ पोल्यूशन, गिवन राइज का मतलब इजाफा कर दिया है। तो इस जब ये आबादी भी बढ़ गई, तरक्की भी बहुत ज़्यादा हो रही है शहरी इलाकों में और साथ के साथ ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो इसके साथ साथ जो नॉइज़ पोल्यूशन यानी शोर की आलूदगी है उसमें भी बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है। लार्जली इन द फॉर्म ऑफ अनवारंटेड हॉन्किंग बाय ड्राइवर्स, और वसी पैमाने पर जो ड्राइवर हजरात हैं वो गैर ज़रूरी हॉर्न बजाते हैं अपनी गाड़ियों का, ये भी एक शक्ल है नॉइज़ पोल्यूशन की। ऑल्सो द मशरूम ग्रोथ ऑफ रेजिडेंशियल कॉलोनीज नियर एयरपोर्ट्स एंड रेलवे स्टेशन हैज एक्सपोज्ड रेजिडेंट्स टू परमानेंट एंड अनअवॉइडेबल सोर्स ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन। अब ये नॉइज़ पोल्यूशन की और भी मिसालें बता रहे हैं और भी वजूहात बता रहे हैं कि वो कौन कौन सी। मशरूम ग्रोथ का मतलब है तेज़ी से इजाफा, किस में, रेजिडेंशियल कॉलोनीज़, रिहायशी इलाकों में। और वो रिहायशी इलाके कौन से जहाँ पर बहुत ज़्यादा तेज़ी से इजाफा हो रहा है, वो है नियर एयरपोर्ट्स एंड रेलवे स्टेशंस, हवाई अड्डों और रेलगाड़ियों के स्टेशनों के करीब बेतहाशा इजाफा हो गया आबादी का। has exposed residents to permanent and unavoidable sources of noise pollution। permanent यानी मुस्तकिल, residents रिहायशी वहाँ उन इलाकों के रहने वाले लोग, unavoidable नागुज़ीर, source असबाब यानी जो हवाई अड्डे हैं और रेलवे स्टेशन हैं उनके करीब रिहायशी कॉलोनी में जो तेज़ी से इजाफा हो रहा है उसने भी रिहायशियों को शोर की आलूदगी के मुस्तकिल और नागुज़ीर असबाब के लिए खुला छोड़ दिया है, एक्सपोज्ड खुला छोड़ दिया है। Another source of noise pollution in urban areas, अब एक और शोर की आलूदगी का ज़रिया या वजह वो बता रहे हैं शहरी इलाकों में एक और शोर की आलूदगी का सबब है, क्या है, इज़ द वर्क ऑन कंस्ट्रक्शन साइट, वो है तामीराती जगहों पर काम। कंस्ट्रक्शन वर्क इन अर्बन एरियाज इज़ यूजुअली स्लो एंड टाइम कंज्यूमिंग, शहरी इलाकों में तामीराती काम यूजुअली आम तौर पर स्लो सुस्त होता है एंड टाइम कंज्यूमिंग, और वहाँ पर टाइम भी बहुत ज़्यादा सर्फ होता है। द यूज़ ऑफ ट्रांसपोर्ट एंड इक्विपमेंट एट कंस्ट्रक्शन साइट यानी तामीराती जगहों पर इक्विपमेंट का मतलब है आलात,
ट्रांसपोर्ट का मतलब है आमद व रफ्त, यानी गाड़ियाँ आ जा रही हैं अगर उन जगहों पर जहाँ पे तामीराती काम जारी है और वहाँ पर जो आलात इस्तेमाल किए जा रहे हैं तामीराती काम में, मिसाल के तौर पर जब लेंटर डल रहा होता है तो लेंटर का मसाला तैयार करने के लिए जो मशीन इस्तेमाल की जाती है उसका बहुत ज़्यादा शोर होता है। तो तामीराती जगहों पर आलात और आमद व रफ्त का इस्तेमाल इज़ ग्रिलिंग एंड पियर्सिंग साउंड इज़ अ बिग सोर्स ऑफ नॉइस पोल्यूशन। ग्रिलिंग का मतलब है पेनफुल, तकलीफदा, पियर्सिंग का मतलब है चीरती हुई, चुभती हुई, साउंड आवाज़। तो क्या है, इन मुकामात पर जहाँ तामीराती काम जारी है वहाँ पर एक तकलीफदा और चुभती आवाज़ जो है वो शोर की आलूदगी का बहुत बड़ा ज़रिया है। इट नॉट ओनली डिस्टर्ब्स द जनरल पब्लिक, ये ना सिर्फ आम लोगों को परेशान करती है, ना सिर्फ आम लोगों को डिस्टर्ब करती है, बट ऑल्सो इफ़ेक्ट्स, बल्कि असरअंदाज होती है द कंस्ट्रक्शन वर्कर्स, वहाँ पर तामीराती काम करने वाले मज़दूरों की सेहत पर भी, बाय कॉजिंग मेंटल फटीग, यानी उनको ज़हनी तौर पर परेशान करती है, उनको ज़हनी कोफ्त में, ज़हनी अजियत में मुबतला कर देती है ये नॉइज़ पोल्यूशन। जो वहाँ पर इक्विपमेंट यानी मशीनरी और आलात वगैरह इस्तेमाल होते हैं उनमें इतना ज़्यादा शोर होता है कि उससे ना सिर्फ आम लोग परेशान होते हैं बल्कि वहाँ पर काम करने वाले जो मज़दूर हैं उनको भी ज़हनी कोफ्त से, ज़हनी अजियत से दो चार करता है। यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी इज़ एन अदर कॉज ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी एक दूसरा सबब है शोर की आलूदगी का। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर अनमॉनिटर्ड यूज़ ऑफ मोबाइल फ़ोन्स, electricity generators, music systems and TV all become irritants from time to time. From time to time का मतलब है वक्तन फ़वक्तन। Unmonitored का मतलब है गैर मुनज़्ज़म, बेतरतीबी, या कोई निज़ाम ही नहीं है, जिसका सिस्टम ही नहीं है कोई। तो क्या बता रहे हैं कि जो शोर की आलूदगी का सबब बनने वाली दूसरी चीज़ें हैं वो है टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। और टेक्नोलॉजी में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं? मोबाइल फ़ोन का गैर मुनज़्ज़म इस्तेमाल, कोई कानून नहीं बनाया हुआ भी किस वक्त मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करना चाहिए, किस वक्त नहीं करना चाहिए। इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर्स, यानी ऐसे जनरेटर जो बिजली पैदा करते हैं, म्यूज़िक सिस्टम, मौसीकी के आलात जो होते हैं, और टीवी, इन तमाम चीज़ों से भी शोर की आलूदगी में इजाफा होता है। ऑल बिकम इरिटेंट्स, ये तमाम के तमाम इरिटेंट्स यानी जहनी अजियत का बाइस बनते हैं, हमें जहनी तौर पर परेशान करते हैं वक्तन फ़वक्तन। पीपल यूजुअली डू नॉट स्विच ऑफ देयर मोबाइल्स और पुट दैम ऑन साइलेंट मोड्स व्हेन दे एंटर ऑफिसेज, हॉस्पिटल्स, स्कूल्स एंड कॉलेजेस। लोग स्विच ऑफ नहीं करते अपने मोबाइल फ़ोन्स को यूजुअली, आमतौर पर, यानी अपने आप को आमतौर पर अपने फ़ोन को लोग आमतौर पर बंद भी नहीं करते और ना ही उन्हें साइलेंट मोड पर लगाते हैं जब वो अपने दफ्तरों, अस्पतालों, स्कूलों और कॉलेजों में दाखिल होते हैं। दे ऑल्सो यूज़ इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर्स एक्सेसिवली इन रेजिडेंशियल एरियाज एंड पुट अदर रेजिडेंट्स इल एट ईज़। इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर्स एक्सेसिवली का मतलब है बाकसरत, बहुत ज़्यादा, यानी लोग जो हैं रिहायशी इलाक़ों में बाकसरत बिजली पैदा करने वाले जनरेटर्स का इस्तेमाल करते हैं और दूसरे रिहायशियों को भी परेशानी या जहनी अजियत का में मुब्तला कर देते हैं। मोर ओवर, मज़ीद ये कि लिसनिंग टू लाउड म्यूज़िक और टीवी ऑन अ लाउड वॉल्यूम इज़ अनदर सोर्स ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन। इसके अलावा या मज़ीद ये कि ऊंची आवाज़ में मौसीकी सुनना या ऊंची आवाज़ में टीवी सुनना, ये भी शोर की आलूदगी के दूसरे ज़राए हैं। फॉर दिस, इसके लिए पीपल नीड टू डेवलप सम सिविक रेस्पॉन्सिबिलिटीज सो दैट अदर्स मे नॉट बी इन ट्रबल बिकॉज ऑफ देयर केयरलेस एक्शंस। एक्शंस यानी एक्टिविटीज़, सरगर्मियाँ, केयरलेस लापरवाह या गैर जिम्मेदाराना सरगर्मियाँ। अब क्या है, जब हम ऊंची आवाज़ में मौसीकी सुन रहे हैं या टीवी हमने बहुत ऊंची आवाज़ में चलाया हुआ है तो शोर की आलूदगी का ये सबब बन रहा है। और इसके लिए इसके लिए लोगों को ज़रूरत है कि कुछ शेरी ज़िम्मेदारी का शऊर अपने अंदर पैदा करें, ताकि सो दैट का मतलब है ताकि दूसरे जो है इनकी लापरवाही की सरगर्मियों या गैर जिम्मेदाराना सरगर्मियों की वजह से परेशानी में मुब्तला ना हो। बिकॉज ऑफ का मतलब है की वजह से। ट्रबल, परेशानी। Noise pollution causes not only environmental damage but it also has a negative impact on human health. शोर की आलूदगी ना सिर्फ माहौलियाती नुकसान बल्कि इसके साथ साथ इंसानी सेहत पर मनफी असरात का भी सबब बनती है।
ڈیمیج نقصان نیگیٹو منفی امپیکٹ اثر. It can cause aggression, hypertension, high stress levels, hearing loss, restlessness, depression and insomnia. اب یہ دیکھیں بتا رہے ہیں کچھ بیماریوں کے بارے میں جو کہ نوائز پولوشن یعنی شور کی آلودگی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں. اب وہ یہ بتا رہے ہیں نا کہ انسانی صحت پر بہت برا اثر پڑتا ہے، منفی اثر پڑتا ہے، ماحول پر بھی بہت برا اثر پڑتا ہے، ماحولیاتی نظام کچھ درہم برہم ہوتا ہے نوائز پولوشن کی وجہ سے. اور جو بیماریاں انسان کی صحت پر برا اثر ڈالتی ہیں وہ کون کون سی ہیں؟ ایگریشن ہے، ایک تو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، جارحیت پیدا ہو جاتی ہے انسان کے اندر، ہائپر ٹینشن کا مطلب ہے بلڈ پریشر بہت زیادہ ہائی ہو جاتا ہے، ہائی اسٹریس لیول، اور جو ذہنی تناؤ کی سطح ہے اس میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے. ہیئرنگ لاس، قوت سماعت سے محرومی یعنی بہرے ہو جاتے ہیں لوگ. وہ لوگ جو بہت زیادہ شور شرابے میں کام کرتے ہیں وہ اونچا سننا شروع کر دیتے ہیں، ان کی قوت سماعت متاثر ہوتی ہے بہت زیادہ. ریسٹ لیسنس، اگلی بیماری کون سی ہے؟ بے چینی، اضطرابی. ڈپریشن، ذہنی تناؤ، افسردگی. انسومنیا، بے خوابی یعنی نیند نہیں آتی شور والی جگہوں پہ جو لوگ کام کرتے ہیں یا رہتے ہیں. تو یہ ساری بیماریاں ہیں جو کہ پیدا ہوتی ہیں شور کی آلودگی کی وجہ سے. انسومنیا کین فردر لیڈ ٹو اینگزائٹی، بیڈ ٹیمپر اینڈ ایموشنل اسٹریس. اب جو انسومنیا یعنی بے خوابی ہے، نیند کا نہ آنا ہے، اس کی وجہ سے مزید ہماری صحت پر برا اثر پڑتا ہے. کس صورت میں؟ انگزائٹی کہتے ہیں تکلیف، پریشانی، اضطراب، بے چینی. اور بیڈ ٹیمپر یعنی جب نیند ہی نہیں پوری ہوگی تو مزاج تو برا ہوگا، چڑچڑاپن آئے گا. اور ایموشنل اسٹریس اور جذباتی دباؤ. یہ جو انسومنیا یعنی بے خوابی ہے وہ مزید اضطراب، چڑچڑاپن اور جذباتی دباؤ کی طرف لے جاتی ہے. ان ایڈیشن مزید یہ کہ نوائز پولوشن کین سیریسلی افیکٹ دا لرنرز، اٹ گیوز دیم اننیسیسری مینٹل اینڈ فزیکل ٹینشن. اس کے علاوہ یا مزید یہ کہ شور کی آلودگی بڑی خطرناک حد تک اثر ڈال سکتی ہے لرنرز، سیکھنے والے لوگوں پر. یہ انہیں غیر ضروری ذہنی اور جسمانی تناؤ میں مبتلا کر دیتی ہے. ان پاکستان دیر از اے ڈائر نیڈ ٹو برنگ ڈاؤن دا نوائز لیولز. پاکستان میں شور کی سطح کو نیچے لانے کے لیے اشد ضرورت ہے کس کی؟ کمنگ فرام ڈفرینٹ سورسز، وہ شور جو کہ مختلف ذرائع سے پیدا ہوتا ہے. یعنی مختلف ذرائع سے پیدا ہونے والے شور کی سطح کو کم کرنے کے لیے اشد ضروری ہے کہ کچھ اہم اقدامات کیے جائیں. وہ کون کون سے ہیں وہ بتائیں گے آگے. دا گورنمنٹ مسٹ گیئر اپ اینڈ یوٹیلائز ویریس مینس ٹو کنٹرول انوارنٹیڈ نوائز لیولز. گورنمنٹ کو گیئر اپ تیار رہنا چاہیے، اینڈ یوٹیلائز اور استعمال کرنا چاہیے ویریس مینز کئی ذرائع کو، ٹو کنٹرول تاکہ قابو پایا جائے انوارنٹیڈ نوائز لیول یعنی بلا جواز پیدا ہونے والے شور کی سطح میں اضافے کو قابو کرنے کے لیے کئی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، کئی ذرائع کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے گورنمنٹ کو تیار رہنا چاہیے اور ایکشن بھی لینا چاہیے. فار ایگزامپل، مثال کے طور پہ دا پنجاب انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی، یہ صوبہ پنجاب کے ایک ادارے کا نام ہے، ادارہ برائے تحفظ ماحولیات صوبہ پنجاب. تو مثال کے طور پر اس ادارے نے ریکمنڈز تجویز دی ہے around 55 decibels of noise level in residential colonies and 75 decibels in commercial areas. اب اس ادارے نے کیا تجویز دی ہے کہ جو رہائشی علاقے ہیں وہاں پر شور کی جو سطح ہے وہ 55 ڈیسیبلز تک، اور جو کاروباری علاقے ہیں وہاں پر 75 ڈیسیبلز تک شور ہونا چاہیے. اس سے زیادہ ہرگز نہ ہو، اس سے کم ہو، سکون ہو، وہ بیسٹ ہے. These figures must be strictly enforced by the government. اب یہ جو فیگرز یعنی اعداد و شمار ہیں ان پر بڑی سختی سے عمل درآمد کروانا چاہیے حکومت کو. فردر مور، مزید یہ کہ دا گورنمنٹ شوڈ انشیور اسموتھ ٹریفک فلو، بلاک نوائز ایمیٹنگ وہیکلز فرام روڈز، یوز نوائز بیریئرز ویئر نیسیسری اینڈ ایکسپیڈائٹ کنسٹرکشن ورک ٹو مینیمائز نوائز پولوشن. اب یہ مزید ریکمنڈیشنز ہیں، مزید تجاویز ہیں اس ادارے کی طرف سے. وہ ایک تو یہ انہوں نے بتا دیا بھائی رہائشی علاقوں میں 55 ڈیسیبل تک نوائز ہو، اور جو کاروباری علاقے ہیں وہاں 75 ڈیسیبلز تک، اس سے زیادہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی تجویز دی ہے کہ کچھ اقدامات ہیں جن پر حکومت کو چاہیے کہ وہ سختی سے عمل درآمد کروائے. اور ان میں سے کچھ اسٹیپس یہ وہ بتا رہے ہیں کہ گورنمنٹ شوڈ انشیور، گورنمنٹ کو یقینی بنانا چاہیے، انشیور یقینی بنانا چاہیے اسموتھ ہموار ٹریفک فلو، ٹریفک یعنی گاڑیوں کی آمد و رفت،
یہ جو ہے روانی ہے اس کے اندر ہموار ہو، یعنی کہ بلا رکاوٹ روانی ہو ٹریفک کی، اور یعنی وہاں پر کوئی رکاوٹیں کچھ لوگ کھڑی کر دیتے ہیں، ٹریفک جام کر دیتے ہیں، غلط جگہ پہ پارکنگ کر دیتے ہیں، کچھ لوگ ٹھیلے لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو ٹریفک کی جو آنا جانا ہے نا اس میں بڑی ہی انٹرپشن ہوتی ہے، مداخلت ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک جام ہو جاتا ہے اور لوگ اپنی گاڑی کے ہارن بجانا شروع کر دیتے ہیں اور اس سے شور پیدا ہوتا ہے۔ تو ضروری ہے کہ ٹریفک بالکل صاف ستھری سڑک پر چلے اور وہاں پہ کوئی رکاوٹ وغیرہ نہ ہو۔ تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ شور کی آلودگی کو کم کرنے کے لیے یہ حکومت کو چاہیے کہ وہ ٹریفک کی بلا رکاوٹ روانی کو یقینی بنائے۔ اس کے علاوہ دوسری چیز کیا بتا رہے ہیں، بلاک نوائز ایمیٹنگ وہیکلز فرام روڈ، سڑک پر سے شور پیدا کرنے والی گاڑیوں کو بھی پابندی، ان گاڑیوں پر بھی پابندی لگا دینی چاہیے جن میں سے شور پیدا ہوتا ہے۔ نوائز ایمیٹنگ، شور پیدا کرنے والی، بلاک پابندی لگانا وہیکلز گاڑیوں کو، یعنی ایسی گاڑیاں جن میں شور بہت زیادہ ہے، ان کے انجن ٹھیک کام نہیں کر رہے، ان کے سائلنسر ٹھیک کام نہیں کر رہے، ان کو سڑکوں پر آنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ یوز نوائز بیریئرز، اور اس کے علاوہ شور ختم کرنے والی کچھ رکاوٹیں بھی یا آلات وہاں پر استعمال کرنے چاہیے، اینڈ اگر ویئر نیسیسری، جہاں کہیں بھی ضرورت ہو۔ اینڈ ایکسپیڈائٹ کنسٹرکشن ورک، ایکسپیڈائٹ کا مطلب ہے تیز کر دینا، کنسٹرکشن ورک تعمیراتی کام کو، ٹو منیمائز نوائز پولوشن، شور کی آلودگی کو کم کرنے کے لیے، یعنی تعمیراتی کام جتنا جلدی ہو سکے تیزی کے ساتھ مکمل کرنا چاہیے تاکہ شور کی آلودگی کو کم سے کم کیا جا سکے۔ Also the residential societies should come forward to frame and enforce rules in their areas to check unnecessary noise producing agents۔ اس کے علاوہ جو رہائشی سوسائٹیاں ہیں ان کو بھی آگے آنا چاہیے، کم فارورڈ کا مطلب ہے آگے آنا چاہیے، ٹو فریم اور منظم کرنا چاہیے، ارینج کرنا چاہیے، کچھ ترتیب دینے چاہیے، انفورس اور عمل درآمد کروانا چاہیے رولز، قوانین پر، یعنی قوانین بھی کچھ بنائیں، اصول و ضوابط کچھ بنائیں اور اس کے پر عمل درآمد بھی کروائیں ان دیر ایریاز، اپنے اپنے علاقوں میں، ٹو چیک اننیسیسری نوائز پروڈیوسنگ ایجنٹس، اور وہ جانچ پڑتال بھی کرتے رہیں شور پیدا کرنے والے عوامل کو جو غیر ضروری طور پر، یعنی کہ جنریٹر وغیرہ نارملی جب چل رہے ہوتے ہیں تو اس سے بہت زیادہ شور پیدا ہو رہا ہوتا ہے، یعنی کہ کچھ قانون بنا لیں اپنی سوسائٹیز میں اور ان قوانین پر اپنی سوسائٹیز کے لوگوں سے عمل درآمد بھی کروائیں۔ تو یعنی کہ عام لوگوں کے اندر بھی یہ شعور پیدا ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنی ذمہ داری کو بخوبی نبھا سکیں اور اس چیز سے نجات حاصل کرنے میں کوئی نہ کوئی پازیٹیو اسٹیپ لے سکیں۔ Offices, hospitals and academic institutions should strictly prohibit the use of mobile phones for better noise management۔ اب شور کو آلودگی سے بہتر طور پر نمٹنے کے لیے، اس کے بہتر مینجمنٹ کے لیے، نظم و ضبط کے لیے موبائل فون کا استعمال سختی سے ممنوع ہونا چاہیے، دفتروں میں، ہسپتالوں میں اور تعلیمی اداروں میں۔ مور اوور، مزید یہ کہ پیپل شوڈ بی ڈسکریج ٹو اسپیک لاؤڈلی ان دیز ایریاز، اس کے علاوہ ان علاقوں میں لوگوں کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے کہ وہ اونچی آواز میں بات نہ کریں۔ نوائز پولوشن از اے سیریس ایشو اینڈ نیڈز اٹینشن ایٹ لوکل اینڈ اسٹیٹ لیول۔ نوائز پولوشن، شور کی آلودگی ایک سنجیدہ مسئلہ ہے، ایشو، پرابلم، مسئلہ، اور اس کو مقامی اور ریاستی سطح پر، حکومتی سطح پر توجہ کی ضرورت ہے۔ پیپل مسٹ ڈیولپ اویئرنیس اباؤٹ دا ڈینجرس امپیکٹ آف نوائز آن ہیومن ہیلتھ۔ انسانی صحت پر شور کے جو خطرناک اثرات ہیں ان خطرناک اثرات کے بارے میں بھی لوگوں میں شعور پیدا ہونا چاہیے۔ اٹ از دیئر فور، لہٰذا نیڈ ٹو ایکوائر مور سیوک سینس اینڈ ریسپانسبل ایٹیٹیوڈ ٹو ایوائڈ دا اننیسیسری یوز آف نوائز پولوشن اریٹینٹس ان دا انوائرمنٹ۔ اچھا، اب آگے کیا لکھ رہے ہیں کہ لہٰذا، دیر فور، لہٰذا، اٹ از اے نیڈ، ضرورت ہے، ٹو ایکوائر، کہ حاصل کیا جائے، مور سیوک سینس، مزید شہری شعور، اینڈ رسپانسبل ایٹیٹیوڈ، اور ذمہ دارانہ رویہ، یعنی بہت زیادہ ضروری ہے کہ شہری جو ہے نا اپنے اندر ایک شعور پیدا کریں اور ذمہ دارانہ رویہ بھی اختیار کریں۔ کیوں؟ ٹو ایوائڈ دا نیسیسری یوز آف نوائز پولوشن اریٹینٹس، تاکہ جو شور پیدا کرنے والے، اذیت پہ دینے والے چیزیں ہیں ان کے غیر ضروری استعمال سے گریز کیا جائے۔ ٹو ایوائڈ، گریز کرنا، اننیسیسری یوز، غیر ضروری استعمال، ان دا انوائرمنٹ، ماحول میں، یعنی ماحول میں ایسی چیزیں جو کہ نوائز پولوشن کا سبب بن رہی ہیں ان کے غیر ضروری استعمال سے ایوائڈ کیا جائے، گریز کیا جائے۔
only then our country would be a much quieter and a peaceful place to live in. صرف اسی صورت میں ہمارا ملک زیادہ پرسکون، کوائٹر پرسکون، پیسفل پرامن، اسی صورت میں ہمارا ملک زیادہ پرسکون پرامن رہنے کی جگہ بن جائے گا۔ یہاں پر آج کا لیسن ختم ہوا، امید ہے کہ آپ کو یہ سب بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ لیسن کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔